तो मेरा शक सही था। हरब ने तंजिया लहजे में कहते साथ पिस्टल भी तान ली। ईगल भी रेवलर थामे अलर्ट हो गया। नीलम तख्त पर बैठी सूरत हाल समझने में कोशां थी। क्या लगती है ये तेरी? मुफ्त में इतनी हसीन असामी तेरे हाथ लग गई। वाह! वो सवाल के साथ चिंगारी भी उड़ा रहा था। खुद चलकर मौत के पास आए हो तुम हरब। अब जिंदा सलामत वापस नहीं जा पाओगे। ईगल ने पिस्टल ताने चैलेंज किया। हा हा हा, बड़ी आग लग रही है। मजाक करकरा कर दिया ना तेरा। चल डील कर लेते हैं, दोनों मजे लें। इसकी मायनी खेज घटिया बात मुकम्मल होने से पहले ही ईगल उकाब की तरह इस पर झपट पड़ा। बकवास किए जा रहा है, अब भुगत। ईगल इसे अपने मजबूत कसरती बाजुओं में दबोचे गजबनाक लहजे में बोला। साथ ही घुटना मोड़कर इसके पेट में दे मारा। एक नहीं, दो नहीं, बार बार। हरब ने पिस्टल अब तक थाम रखी थी। इस हाथापाई में अगर वो फायर करता तो शायद उसे भी नुकसान पहुंचता। तभी वो खुद को छड़ाने की कोशिश करने लगा। बिलाखिर ईगल के पेट में कोहनी मारने के साथ इसके सर में भी दे मारी। फिर टांग का इस्तेमाल करते इसे दूर धकेला और जल्दी से फायर कर दिया। मुबादा वो फिर ना इस पर चढ़ दौड़े। फायर की आवाज से बुलंद चीख नीलम के गले से बरामद हुई थी। इस तमाम कार्रवाई के दौरान वो लरजती कांपती आंसू बहाने में ही मसरूफ थी। पे दर पे वाकयात ने इसकी तमाम सलाहियतें जैसे मफलूज करके रख दी थीं। टाइगर नीलम की बेजान टांगों में जाने कहां से इतनी जान आई थी कि वो फर्श पर गिरे ईगल की जानिब बढ़ी थी। गोली इसके कांधे को छूकर गुजरी थी। सुर्ख अनार रंग खून बह निकला था। हरब ने फिर से इसे टारगेट पर रखा, मगर इसके आगे नीलम थी। आस आलम ने एक हाथ से अपने करीब बैठी नीलम को दूर धकेला और डायरेक्ट फायर किया। पिस्टल हरब के हाथ से नीचे गिर चुका था। इससे पहले कि वो इसे उचकता, अंदर दाखिल होते एक नकाबपोश ने उसे पुष्ट से दबोचते नीचे फेंका और धड़ाधड़ लातों घोंसों की बरसात कर दी। हरब भी कम नहीं था। इसने भी अपने दफा में हाथ पैर चलाने शुरू कर दिए। नकाबपोश जमी बोस हुआ। हरब पिस्टल लेने को आगे बढ़ा। मेजर आस ने इसके घुटने पर अपना बूट मारा। वो मुंह के बल गिरा। खून इसके मुंह से निकलकर आलूदा फर्श को और आलूदा कर चुका था। मेजर आस ने इसकी गर्दन अपनी बाजू में दबोचकर मोड़ ली। फिर नकाबपोश से बोला, अनस, नीलम को लेकर जाओ। इसके पैर के नीचे हरब का पिस्टल था, जिसे इसने अनस की जानिब धकेल दिया। ओके सर। वो पिस्टल उठाकर नीलम की जानिब आया, जो अभी तक फर्श पर बैठी हालात समझने की कोशिश कर रही थी। उठें। उसने नीलम को जल्दी से उठने का कहा, मगर इसकी नजरें हरब की गर्दन को बेदर्दी से दबोचे ईगल पर गड़ी थीं। अनस ने एक नजर इसकी नजर के ताकुब में देखा, फिर इसे बाजू से थामकर घसीटने के अंदाज में बाहर ले आया। गोल सीढ़ियां उतरने के बाद वो इस गली से निकलने वाले थे जब वो होश में आई। टाइगर, हम टाइगर को छोड़कर कैसे जा सकते हैं? वो बड़बड़ाई। छोड़ो हमें। इसने अनस की सख्त गिरफ्त से अपने आप को आजाद करवाना चाहा। नीलम, अभी आप मेरे साथ चलें। मैं आपको सेफ जगह लेकर जा रहा हूँ। इसके चिल्लाने पर वो रुक गया था। टाइगर अंदर है। वो उसे मार देगा। हम नहीं जा सकते। हमें टाइगर के पास जाना है। आप छोड़े हमें। आजिज़ी और बेबसी से कहती आखिर में वो अपने मखसूस अंदाज में चीख पड़ी। टाइगर को कुछ नहीं होगा। वो मेजर है। हरब को कंट्रोल करना इसके बाएं हाथ का खेल है। डोंट वरी। बट मेन प्रॉब्लम यह है कि हरब के पीछे हबीब ना आ जाए। आप समझ क्यों नहीं रही? इतनी मुश्किल से आपको वहां से निकाल कर आए हैं। हम पर भरोसा करें। वो इसे धीमे से समझाता आराम करने की कोशिश कर रहा था। इसकी गिरफ्त ढीली पड़ी थी। नीलम ने इसे धक्का दिया और वापस भाग गई। अनस को इससे ऐसी दिलेरी की तवक्के नहीं थी। वो संभल तो गया, मगर इसके पीछे कुछ देर बाद लपका था। वो तेज तेज भागती गोल सीढ़ियां चढ़ रही थी। आंखों के आगे सिर्फ ईगल के कांधे से बहता खून दिख रहा था। जब वो दरवाजे पर पहुंची तो अंदर के मंजर ने इसकी रूह तक हिला दी थी। ईगल खून में लथपथ हरब के ऊपर घुटना मोड़कर बैठा था। एक घुटना फर्श पर टिका था। रेवलर हरब के मुंह में था। एक, दो, तीन।
जाने इसने कितने फायर किए थे। आंखों के आगे अंधेरा छा जाने की बना पर वो लहरा कर जमीन में ही गिर गई और दरवाजे में ही गिर गई। मेजर आस आलम ने एक ठोकर हरब को रसीद की और खड़ा हो गया। वो नीलम तक पहुंचा था जब तक अनस भी आ गया। मेजर आस आलम ने तेज और हफगी भरी नजर इस पर डाली थी। वो सर झुकाकर रह गई थी। आप हमें कहाँ लेकर आए हैं? टाइगर कहाँ है? अनस कमरे में दाखिल हुआ ही था कि वो बेड से उठती बोली। नकाहत के बाइस आवाज बहुत मधम थी। कमरा काफी कुशादा था, फिर फर्नीचर भी मैचिंग था, मगर लकड़ी का था। डार्क ब्राउन ही पर्दे लगे थे। एलईडी बल्ब की रोशनी भी काफी तेज थी जो इसके सर पर लगा था। बेड पर लेटी नीलम अब उठ बैठी थी। आता होगा वो, आप ये जूस पी लें। अनस ने जूस का गिलास इसे थमाना चाहा, मगर वो टांगे समेट कर इनके गिर्द बाजू बांधे और इन पर सर रखकर रोने लगी। अनस परेशान हो गया। आप रोना तो बंद करें प्लीज, सब ठीक हो जाएगा, आप महफूज हैं। अनस खड़े खड़े ही कह रहा था। इसे सबसे मुश्किल काम लग रहा था किसी रोती लड़की को चुप कराना। इसकी बात पर वो मजीद जोरों शोर से रोने लगी। अच्छा देखें, मैं आपको बताता हूँ, वो ठीक है, हॉस्पिटल गया है, जल्दी आ जाएगा। अब आप भी इसे पकड़ लें। अनस ने जूस का गिलास फिर इसकी जानी बढ़ाया। नीलम ने सर उठाकर इसे देखा। अनस ने नजरें चुरा ली। हम कहाँ फंस गए हैं? तुम कौन हो? टाइगर कौन है? हमें क्यों छड़वाया वहां से? तुम सबकी आपस में क्या दुश्मनी है? हमें क्यों बीच में घसीट लिया है? हमारा क्या कसूर है? किस चीज की सजा मिल रही है हमें? हम थक गए हैं, एक जगह से दूसरी जगह, एक कैद से आजादी मिलती है तो दूसरी कैद में जाने को। वो रोते हुए इससे शिकायतें कर रही थी। अनस ने गहरी सांस लेकर खुद को रिलैक्स किया। अभी आपको सब सच पता चल जाएगा, कुछ इंतजार करें। अनस धीमे लहजे में बोला। हमें अभी बताएं, टाइगर कौन है? इसके इतने रूप क्यों हैं? आपने नहीं बताया तो हम शोर मचा देंगे। नीलम ने कहते साथ ही साइड टेबल पर पड़ा गुलदान भी उठा लिया। अनस अब भी खामोश खड़ा था, जैसे इसकी धमकी पर कोई फर्क ना पड़ा हो। टाइगर मेजर आस आलम है। इसके अलावा कुछ भी आपको बताना हमारे लिए खतरा साबित हो सकता है। वो बात करते करते कब नीलम की तरफ आया वो महसूस न कर सकी। इसने गुलदान इसके हाथ से आराम से ले लिया और जूस का गिलास थमा दिया। अब जल्दी से इसे खत्म करें और मजीद धमकियां देने के लिए जान पैदा करें, वो तंज कर रहा था। शायद पता नहीं, बस नीलम ने इसे मुस्कुराते देखा था। फिर इसने जल्दी से जूस खत्म कर लिया। अनस ने टेबल पर पड़ा जग उठा लिया और इसके हाथ से गिलास लेने के बजाय और जूस डाल दिया। नीलम ने हैरान नजरों से इसे देखा। देख क्या रही हैं? खत्म करें इसे, रिज़्क जाया नहीं करते। दादी अम्माओं वाला लहजा। इसने गिलास लबों से लगा लिया। अनस टेबल के किनारे ही बैठ गया। कमरे में बेड के सिवा एक सोफा मौजूद था बैठने को। गुड गर्ल। नीलम के हाथ से खाली गिलास लेते वो शाबाशी देने लगा। वो अब सेल की जानिब मुतवज्जे हो चुका था। उसकी उंगलियां तेजी से टाइपिंग करने में मसरूफ थी। फिर वो कॉल पर मसरूफ हो गया। 1 मिनट की बात के बाद वो कमरे से बाहर निकल गया। नीलम भी जल्दी से बेड से उतर गई। कमरे के बाहर लाउंज था, खासा बड़ा था। एक 3 सीटर सोफा था, जबकि बाकी 4 सिंगल सोफे गोल दायरे में लगे हुए थे। एक तरफ किचन था और किचन के सामने थोड़ी सी जगह पर 4 कुर्सियों वाला सेट था, जिसे एक छोटे से डाइनिंग हॉल का नाम दिया जा सकता था। नीलम दरवाजे से झांक रही थी जब इसने मेन गेट से किसी को अंदर आते देखा। इसने ग्रे कलर की शर्ट पहन रखी थी जिसके बटन खुले थे। इसका कसरती बदन साफ नजर आ रहा था, मगर इसके सीने पर पट्टी बंधी थी जिस पर खून के धब्बे भी मालूम हो रहे थे। स्लीव्स फोल्ड थे। एक हाथ पर भी इस तरह सफेद काटन लपेटा हुआ था। बाल माथे पर डेरा डाले हुए थे। नीलम को अपने पैरों तले जमीन निकलती महसूस हुई। इसके शोल्डर पर गोली लगी थी, इसे याद आया। वो फौरन बाहर निकली। क्या हुआ है आपको?
اس کی آواز بلند اور شاخ سے بھرپور تھی۔ کیسے لگی ہے یہ چوٹ؟ ہم آپ سے کچھ پوچھ رہے ہیں، وہ چلائی۔ چوٹ مجھے لگی ہے، شور آپ نے مچا رکھا ہے، وہ اس کے چلانے پر ناگواری سے بولا۔ نیلم جھٹکے سے اس کے قریب ہوئی تھی۔ اوپن شرٹ کا ایک سیرا پکڑ کر اسے اپنی جانب ہلکے سے کھینچا۔ چوٹ آپ کو لگی ہے، مگر تکلیف ہمیں ہو رہی ہے، اور جب تکلیف برداشت سے باہر ہو جائے نا میجر عالم، انسان شور بھی تب ہی مچاتا ہے۔ وہ اس وقت اس حد تک اس کے قریب تھی کہ میجر ان سبز کانچ آنکھوں میں اپنا عکس صاف دیکھ سکتا تھا۔ اپنے لیے ٹھاٹھے مارتے جذبات کا طوفان بآسانی ملاحظہ کر سکتا تھا۔ اس نے ایک پل کو اپنی نظریں نہ جھکائی تھی۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتی وہ اپنے جنون کی انتہا بتا رہی تھی، بہک جانے کو مجبور کر رہی تھی۔ کیوں نہیں کرتے آپ ہم سے محبت؟ شرٹ پر گرفت اور مضبوط کر کے ایک اور جھٹکے سے مزید فاصلہ سمیٹ لیا۔ اس کی سیاہ ذہانت سے چمکتی آنکھوں میں دیکھتے جذبات سے بوجھل لہجے میں استفسار کیا تھا۔ میجر نے سانس تک روک لی تھی، پھر چہرہ موڑ لیا۔ تاب نہیں لا پا رہا تھا وہ ان جذبوں سے لبریز نگاہوں میں دیکھنے کی۔ نیلم چھوڑے، وہ دبے دبے لہجے میں اس کے ہاتھ سے اپنی شرٹ سے ہٹاتے بولا۔ انس دروازہ لاک کرتا پلٹا تھا۔ میجر کو انس کے سامنے اس کی یہ بابکی سخت کھلی تھی۔ نیلم ذرا فاصلے پر ہو چکی تھی۔ انس پاس چلا آیا۔ ٹائیگر، یہاں کیوں کھڑے ہو؟ اندر چلو۔ انس کے کہنے پر وہ کمرے میں چلا گیا۔ نیلم بھی پیچھے ہی آنے لگی تھی جب انس بولا، پلیز اب یہیں ایڈجسٹ کر لیں۔ انس کا لہجہ معذرت کرتا تھا، مگر اس نے تیکھی نظر انس پر ڈالی اور کمرے میں چلی گئی۔ انس بھی اس کے پیچھے ہی چلا آیا۔ ہمیں سب سچ سچ بتا دیں، یہ سب کیا چل رہا ہے اور ہمیں اس میں کیوں گھسیٹا جا رہا ہے؟ ٹائیگر بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا۔ نیلم سامنے کھڑی قدرے غصے میں بولی، پہلی بات آپ نے خود اس کھائی میں چھلانگ لگائی ہے، اور دوسری بات میں نے آپ سے کچھ جھوٹ نہیں بولا۔ جو آپ سچ بتانے کا کہہ رہی ہیں، ہمیشہ کی طرح سخت لہجہ، سنجیدہ انداز۔ ہم نے چھلانگ لگائی ہے یا آپ نے دھکا دیا ہے؟ کاٹدار لہجہ۔ ہم نے کہا تھا کہ آپ اکیلی عید کے دن کسی کے گھر میں ڈرلے سے گھس جائیں، نہ ہی میں نے آپ کو کا ہار اپنے پاس رکھنے کا کہا تھا۔ وہ اطمینان سے نیلم کو اس کی غلطیاں بتا رہا تھا۔ ہمیں مرکت بہت پسند ہیں اور یہی ہماری غلطی تھی۔ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، ہمیں وہ ہار نہیں اٹھانا چاہیے تھا۔ وہ پہلی بات کو نظر انداز کرتی، اپنی غلطی تسلیم کرتی، بیڈ کے پاس پڑے ٹیبل پر ہی بیٹھ گئی۔ انس کمرے سے جانے کب گیا اسے محسوس نہیں ہوا۔ مرکت، یو مین زمرد کا پتھر؟ نیلم نے سر جھکائے اس بات میں ہلایا۔ آپ کو پھر بھی وہ ہار نہیں اٹھانا چاہیے تھا۔ کئی بار ہماری پسندیدہ چیزیں ہی ہمیں نقصان میں دوچار کر دیتی ہیں۔ وہ سر اونچا کرتا کمرے کی چھت کی جانب دیکھ رہا تھا۔ شرٹ اب تک کھلی تھی۔ نیلم اب اس کی جانب دیکھنے سے ہچکچا رہی تھی، جبکہ کچھ دیر پہلے وہ کیسے اس کے لیے بے قرار ہو گئی تھی۔ آپ کو کس نے بتایا کہ میں میجر عالم ہوں؟ جذبات میں آ کر نیلم نے اس کا پورا نام لے لیا تھا۔ وہ خود تو بھول چکی تھی، مگر میجر شارپ مائنڈ انسان تھا۔ اس کی زیرک نگاہیں تو انسان کا اندر تک جانچ لیتی تھی۔ وہ نیلم انگلیاں مروڑنے لگی۔ عالم کو سمجھ نہیں آتی تھی، یہ لڑکی عجیب سے بھی عجیب تر تھی۔ کبھی بولڈنیس کا مظاہرہ کرتی، کبھی بلا وجہ نروس ہوتی، کبھی پسٹل دیکھ کر ہی سچ بول دیتی، کبھی ریولر کو گردن میں محسوس کر کے بھی جھوٹ پر ڈٹی رہتی۔ میں نے بتایا تھا سر۔ انس ایک پلیٹ میں ہلدی ملا دودھ کا گلاس لیے اندر داخل ہوتا بولا۔ عالم نے شکایتی نظروں سے اسے دیکھا، پھر اس کی بڑھائی پلیٹ سے گلاس اچک لیا۔ حرب کا سیل مسلسل آف جا رہا ہے۔ I don't know what happened with him، حبیب شدید جنجلاہٹ میں مبتلا کہہ رہا تھا۔ ایگل سے کانٹیکٹ کر لو، وہ ڈیٹیلز بتا دے گا۔ He is irresponsible guy، MS نے
کانٹے میں لگے ڈرائی کیک کا پیس کھاتے کہا، تم نے یہاں بزنس تو اچھا سیٹ کر رکھا ہے بائی دا وے۔ حبیب نے تعریف کی، گتے کا کاروبار بہت منافع بخش ہے میرے اصل بزنس کے لیے۔ کسی کو خبر ہی نہیں ہوتی اتنے بڑے بڑے کارٹنز میں اسلحہ جا رہا ہے، ہیروئن یا امریکن سعودیہ کرنسی۔ وہ اب بھی ناشتے میں مصروف بول رہا تھا۔ اگر کبھی ریڈ پڑ جائے تو، حبیب بولا۔ آرڈز الرٹ ہیں اور پولیس محکمے میں بھرتی ایس ایچ او بھی ہر خبر وقت سے پہلے پہنچا دیتا ہے۔ ایک ایس پی بھی تعاون کر رہا ہے، ایم ایس نے آرام دہ لہجے میں کہا۔ پاکستان کی پولیس تو بڑی ہی لالچی ہے یار، حبیب نے کومنٹ پاس کیا۔ ایسی بات نہیں ہے، ہر محکمے میں اچھے برے لوگ ہوتے ہیں، بس جن کو پیسے کی لالچ ہو وہ اپنوں کی پیٹھ میں چھرا گھونپنے میں وقت نہیں لگاتے، اور کچھ ڈیک کی بھی محنت ہے۔ خیر اب تم دیکھ رہے ہو، وقت پر پیسے ٹرانسفر کر دیا کرو ان کے اکاؤنٹس میں۔ اسی لیے تو حرب کو کال کر رہا تھا کہ کل جو مال ایگل نے ڈیلیور کیا ہے اس میں جس پولیس آفیسر نے مدد کی ہے اس سے کتنے کی ڈیل ہوئی ہے، مگر وہ ہے کہ کال ہی اٹینڈ نہیں کر رہا۔ حبیب نے بیئر کا گلاس رکھتے پھر سے سیل پر انگلیاں چلانی شروع کر دی۔ ایک تم لوگوں کی یہ پینے اور ریڈ لائٹ ایریا کا راؤنڈ لگانے کی عادت سے میں بہت تنگ ہوں، ایٹ لیسٹ ڈیک میں یہ عادت نہیں تھی۔ وہ ناگواری سے بولا، پھر پانی کا گلاس ہونٹوں سے لگا لیا۔ یار کیا یاد کروا دیا وہ لڑکی، یقین مانو منہاج، ایسا حسن میں نے کبھی زندگی میں آج سے پہلے نہیں دیکھا۔ تم سوچ نہیں سکتے وہ لڑکی کتنی قیمتی ہے، کوہ نور سے بڑھ کر ہے۔ سونا تو پانی برتا ہے اس کے سامنے۔ اس کو دیکھ کر ہی حبیب نے آگے واہیات الفاظ استعمال کرنا شروع کر دیے۔ ہاتھ میں پکڑے کانٹے کو ایم ایس نے زور سے پلیٹ میں پٹکا اور سرخ انگارہ آنکھوں سے حبیب کو گھورا۔ کول ڈاؤن برو، ہا ہا ہا، اب غصہ کیوں ہو رہے ہو؟ وہ تو گئی نہ تمہاری نہ میری۔ حبیب کا انداز چڑھانے والا تھا، وہ میری ہے۔ منہاج الضحاک نے جن نظروں سے اسے دیکھتے یہ بات کی تھی، حبیب کو وہ اپنے حواسوں میں نہیں لگا تھا۔ حبیب کے سامنے پڑا بیئر کا گلاس اس کے منہ پر انڈیلنے کے بعد اسے بالوں سے پکڑ کر چہرہ اوپر کر دیا، پھر اس کے چہرے پر تھوڑا جھکا اور لال انگارہ آنکھوں سے گھورا۔ یہ تمہاری آخری غلطی تھی حبیب، اب اگر تم نے اس لڑکی کے بارے میں ایک لفظ بھی کہا تو دوستی دشمنی میں بدلتے ایک لمحہ نہیں لگاؤں گا۔ سرد لہجے میں کہتے ایک جھٹکے سے اس کے بال چھوڑے۔ آر یو میڈ؟ ہوش میں آؤ منہاج الضحاک، ہوش میں آؤ۔ یہ پاگل پن، یہ دیوانگی تمہیں پہلے بھی لے ڈوبی تھی، اب کی بار بھی کہیں ایسا ہی نہ ہو۔ تب تو تم ریحانی موت مرے تھے اور اب تم روحانی موت مرو گے۔ اب حقیقی موت مرنا چاہتے ہو؟ حبیب کاٹ ڈال لہجے میں بولا۔ وہ ایسی نہیں، وہ بہت معصوم ہے۔ منہاج نے اس کی جانب پیٹھ کر لی تھی۔ ہا ہا ہا، حبیب کا کہکا گونجا۔ پاگل مت بنو منہاج، اور اس لڑکی کو تلاش مت کرو، ورنہ وہ برباد کر دے گی تمہیں۔ اگر اسے پاس رکھو گے تو وہ تمہارے اندر کے جانور سے ڈر جائے گی، اور ہے تو اسی ملک کی باسی جس نے تمہاری زندگی کو جلا ڈالا۔ تم اس ملک کی باسی سے محبت کرنے چلے ہو جس نے تمہاری کائنات کو سوبی بنا دیا۔ حبیب اس کے سامنے آ کھڑا ہوا تھا۔ میں تمہیں جواب دہ نہیں ہوں۔ پہلی بار اس کا لہجہ لڑکھڑایا تھا۔ ڈونٹ سے کہ تمہیں محبت ہو گئی ہے۔ حبیب کا طنز بہت گہرا تھا۔ ہو گئی ہے حبیب، یہ دیکھو میرا دل دھڑکنے لگا ہے۔ اس نے حبیب کا ہاتھ تھام کر اپنے سینے پر ٹھیک دل کے مقام پر رکھا۔ حبیب ہنسا، پھر پیچھے ہٹا اور ایم ایس کے الجھن بڑے چہرے کو دیکھا، پھر اس کی ہنسی کہکوں میں بدل گئی۔ ڈائننگ ہال گھومنے لگا تھا، حبیب کے کہکے اونچے ہوتے جا رہے تھے۔ چپ ہو جاؤ، ایم ایس نے دھاڑتے ساتھ میز پر سجے لوازمات زمیں بوس کیے۔ ہنسی آ رہی ہے مجھے تمہاری بے وقوفی پر۔ محبت، ہا ہا ہا، ایک بار استعمال کرو، دو بار، تین بار، دل بھر گیا تو چھوڑ دو، محبت نہ کرو۔
عجیب سے لہجے میں کہتا وہ پھر منہاج اضحاک کے پاس آیا اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا، محبت کرو گے تو مارے جاؤ گے میرے دوست۔ پھر وہ اس کے دل پر ہاتھ مارتا نیچے گرے ٹوٹے برتنوں سے پیر بچاتا نکل گیا۔ منہاج وہیں کھڑا تھا، در حقیقت وہ آج بھی وہیں کھڑا تھا، اسی مقام پر بدلے کی آگ میں جلتا سلگتا۔